बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप सबका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मेरी पहली वीडियो जो कि मैंने तदरीस का मुहिम्मा सवाल जवाब के हवाले से बनाई, उससे आपने पजीराई बख्शी। आपका बहुत शुक्रिया। आपके दिए हुए हौसले की वजह से मैं अगली वीडियो बना रहा हूँ। उम्मीद है कि ये भी आपको पहली वीडियो की तरह पसंद आएगी और यकीनन ये आपको तदरीस में ख़ास तौर पर सवाल जवाब करवाते हुए ये ज़रूर आपके लिए मुआविन साबित होगी। और जब भी आप सवाल जवाब करवाएंगे तो इस वीडियो के हिस्से और बातें आपको यकीनन याद आएंगी। आपका बहुत शुक्रिया जी। आइए चलते हैं। सवालात क्यों पूछे जाते हैं, यानी सवालात पूछने का मकसद क्या है या सवालात के मकासद क्या हैं। तो हम आम तौर पर सवालात जो पूछते हैं अपने अपने असबाब के लिहाज से मुख्तलिफ़ मकासद होते हैं। बच्चों की साबिक़ा मालूमात का अंदाज़ा करने के लिए सवाल पूछे जाते हैं। इस अमर का अंदाज़ा करने के लिए कि बच्चे पढ़ा गया मवाद किस हद तक याद रख पाए हैं और समझ पाए हैं, इसलिए हम सवालात पूछते हैं। ज़बान पर दस्तरस का अंदाज़ा लगाने के लिए सवालात पूछते हैं। बच्चे का नुक्ता नज़र और बच्चे की राय जानने के लिए सवाल पूछते हैं। बच्चे को बोलने या लिखने की तरगीब देने के लिए सवाल पूछते हैं। इस अमर का जायज़ा लेने के लिए कि बच्चे मवाद को अपनी ज़िंदगी में किस तरह इस्तेमाल में ला सकते हैं, हम सवालात पूछते हैं। इसके अलावा भी बेशुमार मकासद हैं और हर मकसद को यकीनन हम यहाँ पे ला नहीं सकते। तो बेशुमार मकासद हैं जिनको सामने रखते हुए असातिज़ा सवाल पूछते हैं। सवालात के हवाले से बहुत ही अहम बात जो कि बहुत ज़रूरी है वो ये कि अगरचे सवालात वसी सोच के हामिल के होते हैं या महदूद सोच के, जैसे भी सवालात हों, लेकिन हम किसी किस्म के सवालात को गलत या दुरुस्त नहीं कह सकते। हाँ, बेहतर, मयारी या गैर मयारी कहा जा सकता है। यानी इस चीज़ का बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है कि सवालात को कभी भी गलत नहीं हम कह सकते। हम ये नहीं कह सकते कि ये सवाल गलत हैं। वो वसी सोच के हामिल हो सकते हैं, वो महदूद सोच के हामिल हो सकते हैं, वो मयारी हो सकते हैं या गैर मयारी हो सकते हैं। तो जिस भी तरह के सवालात जमात में पूछे जा सकते हैं या पूछे जाते हैं, हम ये नहीं कह सकते कि ये सवालात गलत हैं। सवालात पूछते हुए किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, ये बहुत ही ज़रूरी मौजू है सवालात के हवाले से। और इसका एक एक जो नुक्ता है वो बहुत अहम है। हर किसी को सोचने का एक जैसा वक्त दिया जाना चाहिए। हम पहली बात तो ये है कि हमारे आम तौर पर क्लासेस में देखा गया है कि सोचने का वक्त ही नहीं दिया जाता। बच्चे से इधर सवाल किया, उधर हम उसका जवाब हम चाहते हैं, हम सोचने का वक्त नहीं देते। तो अगर सोचने का वक्त दिया जाता है तो फिर सब बच्चों को एक जैसा वक्त दिया जाना चाहिए और ज़रूर दिया जाना चाहिए। सवाल पूछने के बाद कुछ देर इंतज़ार कीजिए और फिर बच्चे से कहिए कि वो जवाब दे। हम आम तौर पे असातिज़ा सवाल पूछते हुए जज्बाती हो जाते हैं और फ़ौरन उसका जवाब चाहते हैं। बच्चों को आदत होनी चाहिए कि जब मौलमा सवाल पूछे तो वो हाथ खड़ा करें और जिस बच्चे से कहा जाए वही जवाब दे। इससे ये होगा कि ये नज़्म व ज़ब्त के हवाले से, ये नज़्म व ज़ब्त का मौजू है कि जब बहुत हम सब ने सवाल किया जमात में और बच्चों ने बग़ैर हाथ खड़ा किया जवाब देंगे तो फिर सारे बच्चे बोलेंगे या ज़्यादा बच्चे बोलेंगे तो जमात में एक बदनज़मी पैदा होती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम शुरू से ही बच्चों को ये आदत डालें कि वो हाथ खड़ा करें
اور جس بچے سے کہا جائے یعنی جس بچے کو اجازت دی جائے بولنے کی وہی سوال کا جواب دے۔ سوال اور جواب اور اگلے سوال کے درمیان سوچنے کا وقت دینا چاہیے۔ تو ایک سوال پوچھا، پھر اس کا جواب لیا اور اس کے بعد فوراً سوال کر دیا، نہیں، وہاں پہ ہمیں سوچنے کا وقت ضرور دینا چاہیے۔ اسی طرح کسی بچے کے غلط جواب کو غلط کہنے یا ڈانٹنے کی بجائے درست جواب کی نشاندہی کرنی چاہیے۔ یعنی بالکل ہم یہ اگر کسی بچے نے جواب دیا ہے اور وہ جواب غلط ہے تو ہم یہ نہ کہیں کہ یہ غلط جواب ہے، آپ کو درست جواب دینا چاہیے، یا ڈانٹیں ہم اس پہ، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم یہ کہیں کہ ہاں ارسلان یا جو بھی نام بچے کا ہے وہ لے کر کہ ہاں آپ نے ٹھیک کہا، لیکن اصل میں یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہونا چاہیے۔ تو درست جواب کی نشاندہی کر دینی چاہیے۔ کسی اور بچے سے پوچھنا چاہیے یا پھر خود درست جواب بتانا چاہیے۔ تو یہ بھی 3 طریقے ہیں، 3 اسٹریٹجیز ہیں۔ دوسروں سے بچوں سے پوچھا جائے، یا پھر جب بہت سے بچوں سے پوچھ لیا کچھ بچوں سے اور اس کے بعد اگر پھر بھی درست جواب نہیں پہنچا تو پھر خود بتا دیا جائے۔ غلط جوابات پر معلم کا رد عمل بہت حساس معاملہ ہے، جو بچے کو ہمیشہ کے لیے جواب دینے سے روک بھی سکتا ہے یا جواب دینے کا شائق بھی بنا سکتا ہے۔ اگر ہماری روزمرہ زندگی میں کلاس روم کے اندر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو اساتذہ ہیں وہ بچوں کو ایک دم سے ڈانٹ کر یا روک کر ان کی حوصلہ شکنی کر دیتے ہیں، تو اس حوصلہ شکنی کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ بچہ ہمیشہ کے لیے گفتگو کا یا جواب دینے کا نااہل ہو جائے، اپاہج بن جائے، اس کے اندر ایک کمی پیدا ہو جائے۔ اس لیے ہمیں اس کی حوصلہ افزائی کر کے اسے جواب دینے کا شائق بنانا چاہیے تاکہ وہ جواب دے اور اپنی سوچ کا اظہار کرے۔ اس حوالے سے درج ذیل جملے سود مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں بچے کو، اچھا آپ ابھی سوچ رہے ہیں، آپ سوچ لیجئے پھر ہم بات کرتے ہیں۔ اگر یہ جواب ہے تو سوال ہونا چاہیے، تو لیکن مجھے پتا ہے کہ آپ کو سوال کا جواب آتا ہے، کیا اس کا جواب یہ نہیں ہو سکتا؟ یہ بھی جملہ بہت حوصلہ افزائی کر سکتا ہے اور بچے کو آگے جواب دینے میں آسانی ہو سکتی ہے۔ لگتا ہے آج کا سبق آپ کو اچھا نہیں لگا۔ اب یہاں پہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ لگتا ہے آج آپ نے سمجھا نہیں ہے سبق کو، یہ لگتا ہے آج آپ نے توجہ نہیں دی۔ نہیں، یہاں پہ اسے اور طریقے سے پوچھا گیا ہے، آسان کر کے، کہ لگتا ہے کہ آج کا سبق آپ کو اچھا نہیں لگا۔ تو یہ بھی بہت اچھا طریقہ ہے، یہ بھی بہت اچھا طریقہ ہے جس کے ذریعے سے ہم بچوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ بات کو جاری رکھنے یا تسلسل قائم رکھنے والے سوالات پوچھنے چاہیے۔ مثلاً کیوں؟ کیا آپ اس سے متفق ہیں؟ کیا آپ مزید کچھ بتا سکتے ہیں؟ کوشش کی جانی چاہیے کہ سوالات کے مختلف وقفوں میں مختلف بچوں کو جواب دینے کا موقع ملے۔ ہمارے عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کلاس میں چند ایک بچوں سے سوال پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم تمام بچوں کو موقع دیں۔ ایسے بچے جو جواب نہیں دیتے ان سے آسان سوال پوچھے جانے چاہیے تاکہ وہ سوال دینے کے لیے تیار ہوں۔ جوابات پر بچوں کی حوصلہ افزائی کی جانی چاہیے۔ ہمیشہ بچے کے رد عمل کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ سوال کی زبان بھی بدلی جا سکتی ہے، کسی منفی رد عمل کا اظہار نہیں کرنا چاہیے۔ بہت اہم نکات۔ درست جواب تک پہنچنے کے لیے نکات کے ذریعے بچوں کی معاونت کی جانی چاہیے۔ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس بتا کر بچوں کی مدد کی جانی چاہیے، بچوں کو اس موضوع تک پہنچنے کے لیے، یہ جواب تک پہنچنے میں ان کی معاونت کی جانی چاہیے۔ نظم و ضبط پیدا کرنے کے لیے سوال پوچھنے سے پہلے بچوں سے کہنا چاہیے کہ وہ بورڈ کی طرف دیکھیں۔ اس امر کو یقینی بنایا جانا چاہیے کہ بچے سوال سمجھ سکیں۔
ज़बानी पूछे जाने वाले सवालात के जवाबात मुख्तसर होने चाहिए। ये ख़ास बात है। तो हमारे आम देखा गया है कि हम खुलासा अगर करवा रहे हैं क्लास में तो बच्चों से एक ही बच्चे से खुलासा पूछना शुरू कर दिया और पूरा वो कहानी का लंबा चौड़ा खुलासा बताने में एक ही बच्चे के ऊपर सर्व कर दिया जाता है। तो उसे तकसीम किया जा सकता है मुख्तलिफ बच्चों से। तहरीरी तौर पर पूछे जाने वाले सवालात मुख्तसर, मारूज़ी और तफसीली होने चाहिए। तहरीरी, अब यहाँ पे चूँकि सवालात की बात हो रही है, यहाँ हमारे सामने हमें ये पता होना चाहिए कि हम जो ज़बानी सवालात हैं वो छोटे होने चाहिए, उनके जवाबात मुख्तसर होने चाहिए, और जो तहरीरी सब तौर पर पूछे जाने वाले जवाबात हैं उसमें हम तफसील भी हो सकती है और मुख्तसर भी हो सकते हैं। और अगला जो नुक्ता बहुत अहम है, गैर ज़रूरी और ज़ाती नौइयत की मालूमात के हामिल सवालात पूछने से इज्तनाब की। तो हमारे यहाँ तो बाज़ औक़ात ये भी होता है कि हम इतने जज्बाती हो जाते हैं कि हम फ़ौरन ही अगर हम उनके माँ बाप को जानते हैं तो उस हवाले से तंज़ और उस टाइप की चीज़ें शुरू कर देते हैं जमात में। तो इनसे बचने के लिए ज़रूरी है कि गैर ज़रूरी और ज़ाती नौइयत की मालूमात से गुरेज़ करना चाहिए। सवाल जवाब के दरमियान खामोशी के फ़ायदे क्या होते हैं? इसमें दोनों के लिए फ़ायदे लिखे हैं, बच्चे के लिए भी और मौलम के लिए भी। यानी अगर हम सवाल और फिर जवाब के दरमियान में थोड़ा सा खामोशी का टाइम देते हैं, वक्त देते हैं, तो उसका फ़ायदा क्या होता है? बच्चे के लिए फ़ायदा ये होगा कि बच्चा बेहतर जवाब देगा, बच्चा जवाब बेहतर बनाने का मौका मिलेगा, बच्चे को सोच को तरतीब देने का मौका मिलेगा, और मुअल्लिम के लिए फ़ायदा होगा कि मयारी सवालात मुअल्लिम बनाएंगे, सवालात बनाने का मौका मिल जाता है मुअल्लिम को, और सूरत हाल के मुताबिक सवालात को तरतीब देने का भी मौका मिल जाता है। तो ये बड़ा फ़ायदा है अगर हम सोचने का वक्त देते हैं, तो इसलिए सोचने का वक्त ज़रूर देना चाहिए। किन बच्चों से सवाल किए जाएं? ज़रूरत के मुताबिक तमाम बच्चों से सवाल किए जाएं। अगर जांच की जा रही है तो मिले जुले बच्चों से, अगर हम किसी चीज़ की परख करना चाहते हैं, जांचना चाहते हैं, असेसमेंट करना चाह रहे हैं, तो फिर हम मिले जुले बच्चों से सवाल पूछें। मसलन एक मौजू मैंने पढ़ाया है और मैं ये चाहता हूँ कि ये मैं जानूँ कि कितने बच्चों को समझ आ गया है, तो वो फिर आपको मुख्तलिफ मिले जुले बच्चों से पूछना चाहिए। अगर ब्रेन स्टॉर्मिंग की जा रही है तो फिर मुकर्ररा वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों से सवाल पूछें। बच्चे अपनी मर्ज़ी से जवाब दें, ज़रूरी नहीं कि जवाब के लिए बच्चे को मुंतखब किया जाए। ये ब्रेन स्टॉर्मिंग का उसूल है कि बच्चों को, ऑडियंस को अपनी मर्ज़ी से जवाब देने का मौका दिया जाता है और नाम नहीं लिया जाता, बच्चे को मुंतखब नहीं किया जाता। बच्चे बोलते जाते हैं और जो बोलते जाते हैं उनके जवाबात या उनके निकात हम बोर्ड पर लिखते जाते हैं। जोड़ियों में या ग्रुप्स में बच्चे एक दूसरे से सवाल करें। ये बहुत अच्छी एक्टिविटी है, बहुत अच्छी सरगर्मी है कि बच्चे जोड़ियों में या ग्रुप्स में हैं तो एक दूसरे से सवाल करें। ग्रुप्स में बच्चे सवाल तैयार करें और दूसरे ग्रुप से पूछें। एक ग्रुप सवाल तैयार करे, ये सवालात की बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। हम यादा इस तरीके से करवा सकते हैं कि एक ग्रुप तैयार कर रहा है सवालात, सारे ग्रुप सवालात तैयार करें और फिर उन्हें कह दिया जाए कि 3-3, 4-4 सवाल या 5 सवाल तैयार करने हैं, और उसके बाद फिर हर ग्रुप से एक सवाल, मसलन ए ग्रुप से एक सवाल लिया, बी ने उसका जवाब दिया, सी से सवाल लिया, बी ने उसका जवाब दिया, या बी ने सवाल किया और ई ने उसका जवाब दिया। तो ये एक बहुत अच्छी मज़े की एक सरगर्मी बन जाती है। सवाल बनाते हुए अल्फाज का इस्तेमाल, कौन से अल्फाज कम इस्तेमाल करने चाहिए और कौन से अल्फाज ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने चाहिए। जो कम अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए उनमें कौन, कब, कहाँ, क्या लफ्ज़ हैं, ये बहुत कम इस्तेमाल होने चाहिए।
یہ نچلے درجے کے سوالات بنانے کے کام آتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہائی لیول ہیں ان کے لیے، یا وسعت کے حامل جو سوالات ہوتے ہیں ان کے لیے جو سوال بنتے ہیں اور جو زیادہ استعمال ہونے چاہیے، کیسے، کس طرح، کیوں، فرض کیجئے، واضح کیجئے، وجہ بتائیے، وغیرہ وغیرہ۔ جماعت میں سوال جواب کے ذریعے ہونے والا رابطہ یعنی انٹریکشن، کمیونیکیشن جو ہوتی ہے، کل جماعتی صورتحال میں ہاتھ کھڑا کر کے جواب دیتے ہیں، گروپ میں قریب ہو کر بیٹھتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ سوال جواب کرتے ہیں، اور ایک گروپ کا دوسرے گروپ کے ساتھ بھی سوال جواب ہو سکتا ہے۔ جوڑی میں آپس میں جوڑی میں سوال بنائے، ایک جوڑی نے سوال بنائے اور دوسری جوڑی نے پوچھے، دوسری جوڑی سے پوچھے گئے، تو یوں انٹریکشن سوال جواب کی، رابطہ سوال جواب کا ہو سکتا ہے۔ بہت اہم بات، بچوں کو سوالات ترتیب دینے، سوالات پوچھنے اور سوالات لکھنے کا موقع دیا جائے۔ اس مقصد کے لیے روزانہ کے سبق میں ایسی منصوبہ بندی کی جانی چاہیے جس کے تحت بچوں کو سوال پوچھنے کا موقع ملے۔ بچوں کی تربیت کی جانی چاہیے کہ وہ سوالات کی اقسام کے مطابق سوال کریں۔ جب بچوں کو ہم ان کی تربیت کرتے ہیں، ان کو بولنے کا موقع دیتے ہیں، انہیں سوالات تیار کرنے کا موقع دیتے ہیں، جب انہیں پتہ ہے کہ ہم نے کیوں اور کیسے والے سوال کرنے ہیں، ہم نے ہائی لیول سوال پوچھنے ہیں، تو وہ پھر کچھ ہی عرصے کے بعد یہ حیران کن تبدیلی آتی ہے بچوں کے اندر کہ وہ معیاری سوالات پوچھنا شروع کر دیتے ہیں۔ مختصر یہ کہ سوالات چاہے بچے پوچھیں یا معلم خود، ہر دو صورتوں میں درجہ بالا اصولوں اور قواعد و ضوابط کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بچوں کی بھی تربیت کی ضرورت ہوگی جو ساتھ ساتھ چلتی رہے گی۔ ایسے سوالات سے اجتناب کیجیے جن کے نتیجے میں آپ کو یا بچے کو شرمندگی اٹھانا پڑے۔ سوال بناتے ہوئے یا پوچھتے ہوئے ہمیشہ خود سے کہیے، یہ میرے سبق کا بہت ہی سنجیدہ حصہ ہے۔ ہم عام طور پر اور چیزوں پہ توجہ دے رہے ہوتے ہیں، لیکن جو سوال جواب کا سیشن ہوتا ہے، یا جو سوالات ہم نے زبانی پوچھنے ہوتے ہیں، یا وہ سوالات جو ہم نے لکھنے کے لیے دینے ہوتے ہیں، ان پہ ہم توجہ نہیں دیتے، ان کی بناوٹ پہ توجہ نہیں دیتے، ان کے اثرات پہ توجہ نہیں دیتے۔ تو یہ تو جی سوالات اور جوابات کے حوالے سے ایک مختصر سی ویڈیو تھی، یہ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کا جتنا بھی مواد ہے وہ میری ایک کتاب جو کہ کچھ وقت کے بعد آئے گی، تدریس اردو کے نئے زاویے برائے اردو اساتذہ، جو میں لکھ رہا ہوں انشاءاللہ، اور یہ اس میں سے لیے گئے ہیں، اور یہ واحد ویڈیو ہے، میں نے تو آج تک نہیں دیکھی، لیکن میں ایک نیا ٹرینڈ شروع کر رہا ہوں کہ اس طرح کی ویڈیو جو سکھانے کے لیے یا سیکھنے کے لیے ہو، اس میں ریفرنسز ضرور دیے جانے چاہیے، بیبلیوگرافی ضرور ہونی چاہیے، تو وہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ اس کے ذریعے سے ان کتابوں کو پڑھ کر، ان ویب سائٹس کو دیکھ کر آپ اس حوالے سے مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ کی توجہ، آپ کی محبتوں کا شکریہ جی۔